फैसल आबाद डिवीजन में कोरोना वायरस के खतरात कम होने लगे। जेलों के 107 कैदियों की टेस्ट रिपोर्ट नेगेटिव आ गई। जेल इंतजामिया का कोरोना से बचाव के लिए बेहतर इंतजाम का दावा। डीआईजी जेल खाना जाज सईदुल्ला गोंदल कहते हैं किसी को बाहर से अंदर आने और अमले को बाहर जाने की इजाजत नहीं। करंटीना सेंटर्स में हैरत अंगेज हद तक रश कम होने लगा। जंग में मुतासरा मरीजों के अहले खाना कोरोना फ्री करार। 32 अफराद की टेस्ट रिपोर्ट नेगेटिव आ गई। जिला फैसलाबाद में 36, चिन्योट में 8, टोबा टेक्सिंग में 5 और झंग में 10 मरीज जेर इलाज। इंतजामिया के मुताबिक तमाम मरीज तेजी से सेहतयाब हो रहे हैं। तांदलियावाला में लॉकडाउन से ड्राइवर तबका बुरी तरह मुतासिर। पब्लिक ट्रांसपोर्ट बंद होने से ड्राइवर बेरोजगार हो गए। घरों के चूल्हे ठंडे, बिल और किराया देने का मुश्किल हो गया। मुतासरीन की आला हुकाम और मुखय्यर हजरात से मदद की अपील। मुरम्मत के नाम पर करोड़ों रुपए खर्च, ग्रिड स्टेशन की खराबियां दूर न की जा सकी। फैसलाबाद के अब्दुल्लापुर ग्रिड स्टेशन में फनी खराबी। मदीना टाउन, मंसूराबाद, एक्स ब्लॉक और अब्दुल्लापुर की बिजली बंद। बिजली की बिला तासुल फराहमी के दावे महज दावे रह गए। माह सियाम में दस्तरख्वाह का लाजमी जुज खजूर 240 रुपए किलो हो गई। टोबा टेक्सिंग में आलू 44, प्याज 42, गाजर 31 रुपए में दस्तयाब। अदरक 290, लहसुन 240, सब्ज मिर्च 52 रुपए किलो में फरोख्त। चिन्योट में आलू, मटर और टमाटर की कीमतों में 10 से 15% तक कमी। प्राइवेट स्कूल के एडमिन ऑफिस खोलने के लिए 5 दिन की मशरूत इजाजत पर तहफ्फुजात। नोटिफिकेशन अदालती अहकामात के मुताबिक जारी नहीं किया गया। चेयरमैन आसिफ अली शाहिद ने एतराज उठा दिया। एडमिन ऑफिस बैंकों की तरह मुस्तकिल बुनियादों पर खोलने का मुतालबा। सेल्स टैक्स और फेडरल एक्साइज ड्यूटी जमा कराने की तारीख में तोसी। टैक्स गुजार 27 अप्रैल तक अपना टैक्स जमा करा सकेंगे। इससे कबल 15 अप्रैल टैक्स जमा कराने के लिए आखिरी तारीख मुकर्रर की गई थी। तामीराती ऑर्डिनेंस मंजूर। तामीरात से वाबस्ता अफराज ने तहफ्फुजात का इजहार कर दिया। स्क्वायर फुट टैक्स ज्यादा लगाया गया। हर इलाके में 1 फीस रखी गई। स्टेक होल्डर को साथ बिठाकर पॉलिसी मुरतब की जाए। नई कमेटी बनाने की दरख्वास्त। एहसास प्रोग्राम के तहत श्योरकोट के मुस्तहिक अफराद की इमदाद। फेज 1 में 2800 मुस्तहिक अफराद में 3.5 करोड़ रुपए तकसीम। फेज 2 में अब तक 1000 से ज्यादा लोगों की मदद की गई। असिस्टेंट कमिश्नर फैजान अहमद ने बेहतर इंतजाम की यकीन दहानी कराई। टोबा टेक्सिंग में भी एहसास किफालत प्रोग्राम के तहत इमदादी रकूम तकसीम। MPA सईद अहमद सईदी और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मरकजी नायब सदर चौधरी इशफाक का सेंटर का दौरा। इंतजामात का जायजा लिया। खवातीन से सहूलियात भी दरियाफ्त की। झंग के साथ किफालत सेंटर पर ड्यूटी असातिज़ा गायब। डिप्टी DO ने रिपोर्ट में गैर हाजिर असातिज़ा मुअत्तल। डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन ऑफिसर एलिमेंट्री ने अहकामात जारी किए। सैलानी वेलफेयर ट्रस्ट की जानिब से मुस्तकीन में राशन तकसीम। गुलाम मोहम्मद आबाद के कलीम शहीद पार्क में 2500 मुस्तहिक अफराद को राशन दिया गया। ट्रस्टी चौधरी यासीन और ताजी रहनुमा असलम भल्ली की शिरकत। हुकूमती अहकामात के मुताबिक समाजी फासला यकीनी बनाया गया। कोरोना से बचाव के लिए इकदामात। जमात इस्लामी यूथ विंग पीर महल में सरगर्म। अल्लाहवाला चौक, बाजारों और इबादत गाहों समेत अस्पतालों में स्प्रे कराया गया। अल खिदमत फाउंडेशन ने शहरियों में मास्क और सैनिटाइजर भी तकसीम किए। लॉकडाउन में मुस्तकीन की इमदाद के लिए राशन तकसीम करने का सिलसिला जारी। अहमदपुर सियाल में तहरीके गुलमान सैयदना इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की जानिब से खाने का बंदोबस्त। सरबराह तहरीके साहबजादा जैन सुल्तान और साहबजादा अजीज सुल्तान ने 100 खानदानों में राशन तकसीम किया। चिन्योट पुलिस लॉकडाउन से मुतासर अफराद की खिदमत में पेश। पुलिस मुलाजमीन की अतिया से मुस्तहिक अफराद को राशन फराहम किया जाएगा। DPO सैयद हसनैन हैदर ने 432 खानदानों में राशन तकसीम किया। अंजुमन ताजरान ऑटो पार्ट की जानिब से फैसलाबाद में मास्क तकसीम।
صدر چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری سکندر اعظم کی خصوصی شرکت، شہریوں کو وائرس سے آگاہی دی، بچاؤ کے لیے احتیاطی تدابیر بتائیں۔ کورونا سے بچاؤ کے لیے فیصل آباد کی مسجد جامع عبداللہ بن مسعود میں کلورین ملے پانی کا سپرے، صاحبزادہ مفتی حمزہ بروری کی درخواست پر الخدمت فاؤنڈیشن نے جراثیم کش محلول کا چھڑکاؤ کیا۔ کورونا سے بچاؤ کے لیے ڈاکٹرز اور دیگر فرنٹ لائن ورکرز کے لیے حفاظتی کٹس، توصیف انٹرپرائزز سے کٹس ADCG فیصل آباد فصل ربی کے حوالے کی۔ کورونا کے خلاف جنگ لڑنے والوں کی بھرپور حوصلہ افزائی کی گئی۔ تاندلیہ والا میں لاک ڈاؤن سے ڈرائیور طبقہ بری طرح متاثر، پبلک ٹرانسپورٹ بند ہونے سے ڈرائیور بے روزگار ہو گئے، گھروں کے چولہے ٹھنڈے، بل اور کرایہ دینے کا مشکل ہو گیا، متاثرین کے اعلیٰ حکام اور مخیر حضرات سے مدد کی اپیل۔ بارشوں کی وجہ سے گندم کی فصل کو نقصان، ازالہ کیسے کیا جائے، کاشتکار پریشان، حکومت متاثرہ کسانوں کی امداد کرے، چیئرمین پاکستان کسان کونسل طاہر رزاق گجر کی اپیل۔ 18 ہزاری میں ٹڈی دل کو تلف کرنے کے لیے محکمہ زراعت کا آپریشن، ٹیموں کو 400 لیٹر سپرے فراہم کیا گیا، کاشتکاروں سے تعاون کی اپیل۔ اسٹاف کی کمی، محکمہ اسکول ایجوکیشن اپنے احکامات کے خلاف کام کرانے پر مجبور، جنگ کے گندم خریداری مراکز میں IT اساتذہ سے کلیریکل کام لیا جانے لگا، غیر تدریسی ڈیوٹی سے غیر حاضری پر 3 اساتذہ کو شو کاز نوٹس بھی جاری۔ فیکٹری، کمرشل پلازوں اور ٹیوب ویل کے بجلی کے کنیکشن ملنے کی نوید، پیسکو چیف نے شعبہ میٹیریل مینجمنٹ سے ڈیمانڈ نوٹس جمع کرانے والوں کی تفصیلات مانگ لی، معیشت کا پہیہ چلانے کے لیے کمرشل اور صنعتی کنیکشن لگانے پر زور دیا۔ فیصل آباد جھنگ روڈ گرڈ اسٹیشن پر جدید بس بار کی تنصیب، صارفین کو بجلی کی بلا تعطل سپلائی، کم وولٹیج سے چھٹکارا ملے گا، علی ہاؤسنگ کالونی، شاداب کالونی، لکڑ منڈی اور جھنگ روڈ کے مکین مستفید ہوں گے۔ لالیہ انتظامیہ کی ناقص منصوبہ بندی شہریوں کے گلے پڑ گئی، محلہ نورپور میں سیوریج کا پانی قبرستانوں میں چھوڑ دیا گیا، نالے کی تعمیر میں نقص کی وجہ سے منصوبہ فادیت کھو بیٹھا، عوام کی انتظامیہ سے نوٹس لینے کی اپیل۔ چنوٹ میں سابقہ حکومت کے منصوبے ٹھپ ہو کر رہ گئے، سوئی گیس پائپ لائن اور گرین پارک تاحال نامکمل، گورنمنٹ ٹیکنیکل ٹریننگ انسٹیٹیوٹ بھی پایا تکمیل کو نہ پہنچا، ترقیاتی منصوبے مکمل نہ ہونے سے شہری مایوسی کا شکار ہونے لگے۔ غفلت یا بے حسی، فیصل آباد میں تاروں کا جال ترتیب نہ دیا جا سکا، بابو والا میں چھتوں کو چھونے والے تار، مکینوں کے سروں پر لٹکتی تلوار، ہزاروں زندگیاں داؤ پر لگ گئی، چند روز قبل 6 سالہ بچی کو کرنٹ لگنے کا واقعہ بھی حکام کو ہوش نہ دلا سکا۔ کمالیہ کے محلہ مدینہ آباد میں سیوریج کے ناقص انتظامات، جگہ جگہ جوہڑ بن گئے، بدبو سے سانس لینا بھی محال، پانی جمع ہونے سے مکانوں کی بنیادیں کمزور ہونے لگی، مکینوں کے اعلیٰ حکام کو ہنگامی بنیادوں پر اقدامات کی دہائی۔ صوبہ چک 329 رسالہ میں 40 سالہ خاتون کی لاش گھر سے ملی، ابتدائی تحقیقات کے مطابق خاتون کو گلا دبا کر قتل کیا گیا، پولیس نے لاش تحویل میں لے کر تفتیش شروع کر دی۔ سائنکیاں والا پولیس نے 7 منشیات فروش دھر لیے، ملزمان سے چرس اور شراب برآمد، مقدمات درج، گڑھ مہاراجہ موزہ ہستو بلیل سے منشیات فروش گرفتار، پولیس کا ملزم کے نیٹ ورک کو جلد ٹریس کرنے کا دعویٰ۔ مجلس وحدت المسلمین کے امام بارگاہ حیدریہ فیصل آباد میں استقبال رمضان دعا، صوبائی ڈپٹی سیکریٹری جنرل ڈاکٹر افتخار نقوی، علامہ اظہر عباس میں دیگر کی شرکت، علامہ ذاکر حسین نقوی نے فضائل رمضان پر روشنی ڈالی، علامہ اسماعیل آبدی نے دعا کرائی، اور MNA چودھری خالد جاوید وائز اور MPA بلال اصغر وائز کی والدہ کی گوجرا میں کلخانی، پیر سید اسرار البہار شاہ، مولانا عبدالعلی غزالی اور MP عبدالقدیر اوان شریک، صدر آل پاکستان پرائیویٹ اسکول اینڈ کالجز امین بصرہ میں سیاسی و سماجی شخصیات کی شرکت۔